बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक किन लोगों को मिलती है। आज की वीडियो इंतहाई अहम है क्योंकि आज हम उन खासुल खास लोगों का जिक्र करेंगे जिन्हें अल्लाह ताला अपने महबूब के जिक्र के लिए चुन लेता है और उन्हें अपनी रहमत से खास कर लेता है। इस वीडियो को सुनने के बाद एक दफा आप भी अपने ऊपर गौर फिक्र जरूर कीजिएगा कि आप भी उन खास लोगों में शामिल हैं या नहीं, और अगर नहीं तो यकीन करें अपने आप को उन खास लोगों में शामिल करवाएं। और ये बहुत ही आसान तरीका है, सिर्फ और सिर्फ अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ना। अगर आप दुरूद पाक की कसरत को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेते हैं तो यकीन करें आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में खासुल खास हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम ऐसे ही कीमती और अनमोल लोगों का जिक्र करेंगे कि जिन्हें अल्लाह पाक अपनी रहमत से खास कर लेते हैं और चुन लेते हैं अपने महबूब के जिक्र के लिए। दुरूद पाक की तौफीक का मिल जाना ही अल्लाह पाक का बहुत बड़ा करम होता है। जिन्हें अल्लाह पाक अपने करीब करना चाहता हो, जिन्हें अल्लाह पाक अपनी मोहब्बत से नवाजना चाहता हो, तो उसे पहले अपने महबूब की मोहब्बत अता करता है और दुरूद पाक की कसरत की तौफीक अता करता है। ये सबसे बड़ी निशानी है, ये सबसे बड़ी इलामत है। अपने अंदर भी गौर व फिक्र करके देखिएगा कि अल्लाह पाक जिससे मोहब्बत करना चाहता है उसे अपने महबूब की मोहब्बत अता करता है और इससे मोहब्बत और इस मोहब्बत का इजहार जो है आप दुरूद पाक की कसरत से करते हैं। दुनिया में लाखों करोड़ों मुसलमान लोग हैं, लेकिन बदकिस्मत के साथ उन्हें दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती। यकीन करें जिन्हें ये तौफीक मिली हुई है ना, वो अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं इंशाअल्लाह ताला। मेरा इस चीज पर ईमान है क्योंकि तौफीक जो है ना दुरूद पाक पढ़ने की वो अल्लाह पाक देता है। आप कभी भी ये मत समझिएगा कि दुरूद पाक आप अपनी मर्जी से पढ़ रहे हैं। नहीं, ये वो वाहिद इबादत है जिसकी तौफीक सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से आती है, तो आप पढ़ते हैं। ये बात याद रखिएगा। दुरूद पाक अल्लाह की तौफीक से ही पढ़ा जाता है। दुरूद पाक अल्लाह और फरिश्तों का वजीफा है, इसलिए दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अल्लाह ताला अपने चुने हुए बंदों को ही अता फरमाते हैं। मैंने आप यकीन करें कि अपनी जिंदगी में ऐसे बहुत ही कम खुशबख्त लोग देखे हैं जिनकी जिंदगी का वजीफा ही दुरूद पाक है। यकीन करें कि जिनकी जिंदगी का अमल एक ही अमल और एक ही इबादत और एक ही जिक्र है, तो वो दुरूद पाक है। सुभान अल्लाह। पहले बात तो ये है कि दुरूद पाक पढ़ने वाले लोग बहुत ही खास, बहुत ही कीमती और अनमोल होते हैं और अल्लाह के चुने हुए लोग होते हैं। और जो लोग रोजाना 10 या 20 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते हैं वो लोग भी खास होते हैं क्योंकि अल्लाह पाक उन्हें अपनी तरफ रागिब कर रहा है। और मेरा तो ये भी अकीदा है और ये भी ईमान है कि अगर किसी ने सदके दिल से एक मर्तबा भी दुरूद पाक पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह ताला ये दुरूद ही उसकी निजात का जरिया बन जाएगा। अपना इस चीज पर ईमान मजबूत करें, अपना ईमान पुख्ता करें इस बात पर कि जिसने एक मर्तबा भी दिल से मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लिया उसका वो दुरूद पाक भी कबूल ही कबूल है। अच्छा, अब हम यहाँ पर आपको दो ऐसी अहम बातें बताएंगे कि जो दुरूद पाक पढ़ने वालों के लिए इंतहाई जरूरी हैं। अगर आप दुरूद पाक का हकीकी लुत्फ और मजा लेना चाहते हैं
اور آپ درود پاک سے بھرپور فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان دو باتوں پر ضرور عمل کیا کیجئے۔ ایک یہ کہ درود پاک کو روزانہ پڑھا کریں، اور دوسرا یہ کہ درود پاک توجہ، محبت اور ادب کے ساتھ پڑھا کریں، بلا ناغہ پڑھا کریں، چاہے کم تعداد میں پڑھ لیا کریں، لیکن روزانہ حاضری لگوایا کریں درود پاک پڑھنے کی، اور ادب اور توجہ کے ساتھ پڑھا کریں، چاہے وہ 20 منٹ ہوں، چاہے وہ 10 منٹ ہوں۔ اپنا ایک ٹائم مقرر کر لیں کہ وہ 10-20 منٹ یا آدھا گھنٹہ میں آپ درود پاک کو مکمل توجہ کے ساتھ پڑھیں گے، انشاءاللہ اخلاص کے ساتھ پڑھیں گے۔ اسی طرح درود پاک پڑھتے پڑھتے اگر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، آپ کی کیفیت بدل جائے، آپ پر رقت طاری ہو جائے، تو یہ بھی دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری کی ایک صورت ہے، یہ بھی آپ کی قبولیت کا ایک اشارہ ہے۔ دیکھیں، میں نے بہت سارے ایسے لوگ بھی سوال کرتے ہوئے نظر آئے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ کثرت میں درود پاک پڑھتے ہیں لیکن ہمیں وہ کیفیت نصیب نہیں ہوتی، ہمیں وہ فیض نہیں مل رہا ابھی تک۔ دیکھیں، اس کیفیت کا ملنا اور فیض ملنا بھی اللہ کا کرم ہے، اور یہ کرم ان پر ہوتا ہے جن کے درود کی شروعات ادب سے ہوتی ہے، توجہ سے ہوتی ہے اور انتہا عشق پر ہوتی ہے۔ یہ کیفیات کا ملنا، یہ آنسوؤں کا بہنا، یہ دربار رسالت میں حاضری، یہ سب کرم ہوتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ہی ان بندوں کو عطا کرتا ہے یہ کیفیات۔ لہٰذا کوئی یہ مت سمجھے کہ مجھے یہ کیفیت نہیں مل رہی تو میرا درود قبول نہیں ہو رہا، ایسا بھی نہیں ہے۔ ایسا گمان بھی آپ نے ذہن میں نہیں لے کر آنا ہے، کیونکہ درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہر حال میں قبول ہے انشاءاللہ تعالی۔ ایسی بات بالکل بھی آپ نے ذہن میں نہیں لانی کہ آپ کا درود پاک قبول نہیں ہے۔ اب میں آخر میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے آپ کسی بنجر زمین میں بیٹھ کے آپ نے درود پاک پڑھ دیا، آپ کے لب ہلے تو وہ بنجر زمین پھولوں سے مہک اٹھی اور خوشبو سے مہک اٹھی۔ اگر آپ درود پاک پڑھ لیتے ہیں نا ایک دفعہ بھی، تو یقین کریں آپ کا وہ بھی قبول ہے۔ میری یہ درخواست ہے کہ آپ اپنی زندگی میں درود پاک کو ہی اپنی زندگی کا وظیفہ بنا لیجئے۔ یقین کریں آپ کے تمام غموں کے لیے درود پاک کافی ہو جائے گا۔ یہ ہمارا اس چیز پہ ایمان ہونا چاہیے، اور میں یقین کریں یہ ساری باتیں آپ کو اپنے انتہائی قوی یقین کے ساتھ آپ کو کہہ رہی ہوں کہ زندگی میں صرف اور صرف اگر کوئی وظیفہ، کوئی عمل آپ نے کرنا ہے تو وہ درود پاک کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ آپ کو وہ برکتیں نصیب ہوں گی جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور آخر میں یہ ہے کہ جن کے آنے سے روشن ہوئے دو جہاں، ان کی قدموں کی برکت پہ لاکھوں سلام۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ آپ کو اور مجھے ہر وقت ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔